पूरे जफरवाल के एक एक घर पर दस्तक दे के पूछ लो, कोई शिमर है, कोई यजीद है, बल्कि जो अमीरुल मोमिनीन बनाए बैठे हैं, पुत्र दा नाम यजीद ते शिमर फी जमाना वो भी रखन नू तैयार। हजरत एक एक दरवाजे पे दस्तक दो, कोई उनके नामों पर नाम रखने को तैयार नहीं है। तो फिर दोबारा निकलने हैं, फिर पूछने हैं चल के, दरवाजा खड़कावांगे तो तेनों पता की लगेगा जी ए हसन दा घर है, ए गुलाम हसन दा घर है, ए हुसैन दा घर है। ऐन वाल आन देंदे जुलूस हजरत 10 मुहर्रम का हो या 12 रबीउल अव्वल का हो, जुलूस कढ़ना है, ठीक है कढ़ो। असी नाल तानू रस्ते विच तुहाडे खान पीन दा बंदोबस्त भी करांगे। गर्मी बड़ी है, जिथों जिथों लंघोगे तुहाडे नाल फुहारियां दे पानी भी सुटांगे। दाता साहब दा मज़ार नवा बनाना है, आओ बना देने वड्डा करके। खड़ी शरीफ वाला मज़ार नवा बनाना है, बना देने तानू। बाबा फरीद मज़ार नवा बनाना है, बना देने तानू। लेकिन फिक्र हुसैन दी गल किसी भी दौर का यजीद हो, उसको मौत है तो फिक्रे उस तरफ नहीं आने देते। हजरत अगर फिक्रे हुसैन मजबूत होती तो जियो की इतनी जुर्रत थी कि वो खाके बनाता नबी करीम अलैहिस्सलाम। ओ कमीनेओ, असी डेनमार्क ना लड़ते रहे, उनकी एम्बेसी का बाइकाट करते रहे, हम डिमांड करते रहे सफीर निकालो, उनकी प्रोटेक्ट का डिमांड हम बाइकाट करते रहे। किस गाल थी डेनमार्क ना लड़ाई सी, तुसी वो काम पाकिस्तान च कर छड़े। लेकिन उन्होंने पता है कि फिक्रे हुसैन और काम क्या नया पकड़ा हुआ है सबने। ओ जी देखो जी, ਉਹ ਵੇਖੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਹੀ ਮਿਸਬਾਈ ਸਾਹਿਬ पे ਗੁੱਸਾ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਵੇਖੋ ਚਿਹਰਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਣਾਇਆ, ਵੇਖੋ ਚਿਹਰੇ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਈਟ पेपर कर छड़े। और मनहूस आदमी जो वो उन्होंने नबी करीम अलैहिस्सलाम की छवि बनाई, तो कहता चेहरा नहीं बनाया, लेकिन क्या उसमें वो जो नबी अलैहिस्सलाम उन्होंने बनाए थे उसकी गर्दन हुजूर की गर्दन जैसी थी? तो कहता चेहरा नहीं बनाया, तो क्या जो नबी अलैहिस्सलाम की छवि बनाई, क्या उसमें जो उसका सीना था वो हुजूर के सीना एकदस जैसा था? क्या जो उसमें उसके हाथ बनाए, क्या वो नबी अलैहिस्सलाम के मुबारक हाथों जैसे थे? याद रखना, नबी करीम अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक के किसी भी हिस्से की मिसल नामुमकिन है, नामुमकिन है, नामुमकिन। वो हम डेनमार्क से लड़ते रहे, रैलियां निकालते रहे, हम डिमांड करते रहे इनकी एम्बेसी बंद करो, सफीर निकालो। और साड़ी की पैरी खोली सी डेनमार्क वाले ने, या साड़ी खोती नूं छेड़िया ही डेनमार्क वाले। वो लड़ाई इस बात की थी उनसे कि जो तुमने हरकत की है या करना चाहते हो वो हमें बर्दाश्त है, और तुमने वो काम पाकिस्तान में कर दिया। ठीक है, आज हम कमजोर हैं, आज हम आपस में फट चुके हैं, हम एक नहीं है। कोई यूं जान रहा, कोई यूं जान रहा, कोई यूं जान रहा, कोई यूं जान रहा, कोई यूं जान रहा। वो लड़ाइयां जो बड़ों ने खत्म की थी, हम अपने स्टेजों पे फिर खोल बैठे हैं। हम तो इस बात पे लड़ रहे हैं अहले बैत अतहार के साथ अलैहिस्सलाम लगाना है, रज़ी अल्लाहु अन्हु लगाना है। ठीक है, हम एक नहीं है, हम लड़ पड़े आपस में। ठीक है, हम कमजोर हैं, लेकिन पुत्र याद रखना, अनकरीब वो वक्त आने वाला है जब बड़ा दरबार लगेगा। ठीक है, जज की बेअदबी हो, जज की गुस्ताखी हो, तुहीने अदालत हो, सजा 35 साल, तुहीने अल्लाह का महबूब हो तो सदा सदा जज तुम्हारे तो नहीं रहेंगे, सदा अदालत तुम्हारी तो नहीं होगी, सदा फैसले तुम तो नहीं करोगे। अनकरीब वो अदालत लगने वाली है जिसमें फैसले। ठीक है, आज तुम जोर में हो, आज तुम्हें बड़े बचाने वाले, बड़े तुम्हारे हमायती, सिस्टम सारा तुम्हारा है इस वक्त, लेकिन सदा ये मामला रहना
اس لیے پتر جتنے میرے بچے بیٹھے ہو سامنے، میں آپ سب سے گزارش کروں گا پتر، اللہ نہ کرے وہ دن آئے کبھی کہ ہماری زبان پہ ذکر امام حسین نہ ہو، اللہ نہ کرے وہ دن آئے کہ ہمارے دلوں میں غم حسین نہ ہو۔ مر جائیے حضرت، اس تو پہلے مر جائیے کہ ہمارے دل میں غم حسین۔ لیکن پتر اس وقت ضرورت ہے فکر حسین۔ فکر حسین یزید کی موت ہے، فکر حسین یزید کی مٹی شوئے فکر حسین۔ اس لیے پتر اب تھوڑا سا پانی سے آگے آؤ، پانی سے آگے آؤ گے تو فکر حسین، صبر حسین۔ جی حضور کو پیر پوٹ نہیں لیا، وہ بھی آئی پوٹیا، سیدہ زینب سلام اللہ علیہ میں لٹ گئی، یہ جملے ان کی شایان شان، یہ جملے سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کا یہ جملہ ہو ہی نہیں سکتا۔ تجھے نہیں پتا سیدہ زینب کون ہے؟ علی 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 کی شہزادی۔ زور ضرب لگی، مولا مرتضیٰ مولا مجھ ضرب لگی، کیا کہا تھا حضرت؟ وہ ضرب کوئی ماٹھی ضرب نہیں تھی، لیکن ضرب اتنی شدید تھی تلوار سر پاک کو کاٹتی کاٹتی کان پٹی تک آ گئی۔ اور میرے مولا مرتضیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ علی کی شہزادی کے یہ الفاظ ہو سکتے ہیں؟ اتر تباہ تو یزید ہوا، تباہ شمر ہو گیا، تباہ ابن زیاد ہوا، اہل بیت کل بھی زندہ باد تھے، وہ آج بھی زندہ باد۔ اگر آپ کو شک ہے تو کوئی دن رکھ لو تو میں نے دس چھوڑو، میں آ جاؤں گا۔ ایک ایک پتر بوا کھڑکانے ہیں تو بوا کھڑکا کے پوچھنا کی ہے کوئی اتنے کوئی بندہ رہندا ہے جہاں نام شمر ہو سکتا اندر سیدھی ہٹی ہے، وہ بھائی تو کتنے آ گیا ہوئے اہل بیت دیمانیاں دا گھر شمر پورے ظفروال کے ایک ایک گھر پہ دستک دے کے پوچھ لو کوئی شمر ہے، کوئی یزید ہے، بلکہ جو امیر المومنین بنائے بیٹھے ہیں پتر دا نا یزید تے شمر فی زمانہ وہ بھی رکھن نو تیار۔ حضرت ایک ایک دروازے پہ دستک دو، کوئی ان کے ناموں پہ نام رکھنے کو تیار نہیں ہے، تو پھر دوبارہ نکلنے ہیں، پھر پوچھنے ہیں جل کے، دروازہ کھڑکاواں گے تے تینوں پتہ کی لگے گا جی اے حسن دا کار ہے، اے غلام حسن دا کار ہے، اے حسین دا کار ہے، اے غلام حسین دا کار ہے۔ تے جے پتر کتے پتہ کرتے کرتے لوٹ ٹر جائیں گے تو پتہ چلے گا خادم حسین دا کار ہے۔ اے خادم نا تے خادم حسین پہلے بھی بڑا نا تے پہلے بھی سونا سی پتر، لیکن بابے خادم حسین نے تے چار چاندنی لا چھڑے۔ کسی گھر جائے گا تو تجھے پتہ چلے گا اے علی دا گھر ہے، کتے تینوں پتہ لگے گا غلام علی دا گھر ہے، کتے پتہ چلے گا خادم علی دا گھر ہے، کتے پتہ چلے گا ادھر زینب رہتی ہیں، کہیں پتہ چلے گا فضہ رہتی ہیں، کہیں پتہ چلے گا ام کلثوم رہتی ہیں، کہیں پتہ چلے گا رقیہ رہتی ہیں، کہیں پتہ چلے گا فاطمہ رہتی ہیں، کہیں پتہ چلے گا غلام فاطمہ رہتی ہیں، کہیں پتہ چلے گا کنیز فاطمہ رہتی ہیں۔ دنیا بھی گئی، آخرت بھی گئی۔ اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باقیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت، اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے۔ کون سی بستی بسائی تاجران اہل بیت، دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر۔
یوں بیاں کرتے ہیں سنی داستانیں، دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر، کربلا میں خوب ہی چمکی دکانیں۔ یہ جملے بلکہ قسم والی گل ہے حضور، میں تو جو سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو پڑھتا ہوں میں حیران، واقعی حضرت شیر دی بات، اور واقعی اللہ اور اللہ کے رسول کے شیر کی وہ شیرنی بیٹی تھی حضرت۔ حضور کتھے سیدہ زینب نے نہیں دسیا کہ مالی دیتی ہیں میری رگاں نورے، میری رگاں خونے نبوت دوڑ رہے ہیں۔ جب امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ منحوس پلید شہید کرنے لگے، یہ مولا علی کی شیرنی چپٹ پڑی۔ کمینے جن کو حیا نہیں تھا خون رسول کا، جب خاندان نبوت کی شہزادیوں کو لونڈیاں بنانے لگے، اللہ اور اللہ دے رسول دے شیر دی شیرنی۔ میں تو جیسے جیسے سیدہ زینب کو پڑھتا ہوں، دربار یزید میں حضرت علی پاک کے لہجے میں خطبہ دیا، دربار یزید میں حضرت علی پاک کے لہجے میں خطبہ دیا۔ سوکھا کام میں کوئی ایک احمیتی نہیں، سارا مبارک خاندان جام شہادت نوش کر چکا ہے، ایک بیمار زین العابدین ہے، مستورات ہیں، بیبیاں ہیں، پردہ دار، اٹھ کے حضرت لہجہ علی تقریر کرنا اے سیدہ زینب سلام اللہ علیہا دا وصف ہے۔ میں حضرت اسی پہ ختم کرتا ہوں، اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، اسی نہیں پائی سانو نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا اس وقت حضرت مجھے نہیں پتا اس وقت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا روزہ مبارک اس جانب ہے، اس جانب ہے، اس جانب ہے یا اس جانب ہے، مجھے نہیں پتا کوئی بھی، لیکن سلام میرے اللہ نے پہنچانا ہے اور میرا اللہ پہنچا چھڑے۔ میرا دل کہہ رہا ہے حضرت کہ میں عرض کروں سلام یا سیدہ زینب۔ اے اللہ اور اللہ کے رسول کے شیر کی شیرنی سیدہ زینب سلام سلام سلام۔ ابھی جب ولادت ہوئی نا سیدہ زینب کی، نبی علیہ السلام نہیں موجود مدینہ، انتظار کیا گیا، نبی علیہ السلام تشریف لائے، سیدہ زینب پیش کی گئی، نہ رکھو نہ جان، فرمایا زینب جس سے باپ کی زینت ہو، اور پھر فرمایا علی نہ اسی نہیں رکھیا نہ اللہ نے رکھیا، اور پھر لکھا ہے نگاہ نبوت میں، ہائے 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 آنسو بھی آئے، کیونکہ نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ میری زینب نے کھڑے کھڑے امتحان دینے، حسین جام شہادت نوش کر دیں گے، عباس علمدار جام شہادت نوش کر جائیں گے، علی اکبر، علی اصغر، قاسم، اونو، محمد، رہ جائے گی تو میری نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ میری زینب کو بیڑیاں ڈالی اور شام کے بازاروں میں گھمایا جائے۔ عشق میں کیا بچائی ہے، عشق میں کیا لٹائی ہے، حال نبی نے لکھ دیا سارا نصاب رے۔ سلطان بہو تو کمال ہی کر گئی، فرمایا سچا عشق حسین علی، سچا عشق حسین علی، سر دے فراز نہ سیکھاں اتے مکھن پکانا ڈاڈا اوکھا کام، بچے دے کے دین بچانا سخی حسین پتر ہاتھ جوڑ کے میرے پتروں دین سکھو بچے، ٹوٹ کے پتر نبی علیہ السلام دی اہل بیت کا محبت کرو، لیکن پتر کچھ لئی ہو، ہم نے کچھ بھی نہیں، ہم نے کچھ بھی نہیں، آخری بات کر کے میں اجازت، ہم نے کچھ بھی جو لینا تھا، آخری بات کر کے بات ختم کر۔ یہاں حضور ایسے آخری بات، یہاں ایسے نمازی بھی بیٹھے ہوں گے جنہیں نماز پڑھتے ہوئے کم و بیش کو 25 سال ہو گئے،
ऐसे नमाजी भी बैठे होंगे नमाज पढ़ते 20 साल हो गए, कुछ ऐसे नमाजी भी बैठे होंगे 15 साल 10 साल। अल्लाह हज़रत हम अपने 25 या 15 या 10 को दुनियावी नुक्ता नज़र से देखें तो हमने तरक्की की है। हम आगे मिसाल के तौर पे आज से 25 साल पहले हज़रत रक्शे पे थे, अल्लाह ने को पैसे दिए तो साइकिल खरीदी, अल्लाह ने और पैसे दिए तो मोटरसाइकिल ले ली, और पैसे दिए मेहरान ले ली, और पैसे दिए आल्टो ले ली, और पैसे दिए कल्टस ले ली, और पैसे दिए सिटी ले ली, और पैसे दिए GLI ले ली। अगर आप अभी GLI पे नहीं पहुंचे कहीं रास्ते में दिल तो करते ये अल्लाह पैसे देगा तो लवांगे। पहले हजरत कच्चा घर था, जैसे अल्लाह की ज़ात ने पैसे दिए सबसे पहला काम क्या किया, पुराना घर आके और पैसे दिए तो साथ वाला खरीद के, और पैसे दिए तो किसी सोसाइटी में चले गए। पहले हजरत कोई किसी दुकान से लेकर को 800 वाला जोड़ा भी पहन लिया करते थे, अल्लाह ने पैसे दिए भाई, नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे अल्लाह दबे थे तेरे पाए लते तो पता लगना चाहिए देते। फिर हमने कहा नहीं भाई हूँ 1500 वाला नहीं। फिर गोल अहमद और पैसे दिए तो अल करम, और पैसे दिए तो पाशा। पहले हजरत को सादी सी जूती भी पहन लेते थे, फिर अल्लाह ने पैसे दिए बाटा, फिर और दिए सरबस और दिए अर्बन सोल और दिए अशरफी और दिए बटालियन शूज। सच सच बताना भाई, बात खत्म करने लगा हूं। सच सच आपने बताना है, हर लिहाज से हमने चेंज और तरक्की। सच बताना भाई, आज से 25 साल पहले या 20 साल पहले या 10 साल पहले या 15 साल पहले जब भी नमाज शुरू की थी तब भी सजदे में सुभान रब्बी अल्लाह 3 बार ही पढ़ते थे। 20 साल बाद भी बताया तो नहीं, अच्छा की बता नहीं सकते लेकिन बताया, बाकी सारा कुछ ही बताया, लेकिन सुभान रब्बी अल्लाह होना तो ये चाहिए था। 20 साल बाद सुभान रब्बी अल्लाह हम पे इतना गालिब आता कि उठते बैठते जुबान से निकलता सुभान रब्बी। आखिरी बात, अगर मैं जाऊं अहले बैत के पाक दर पे, किताबें कहती हैं सारी रात सैयदा कायनात ने अल्लाह के हुजूर सजदे में गुजारा। और हुजूर सारी रात को 35 मिनट का ना नहीं, सारी रात को 55 मिनट का ना नहीं, आज 9:15 ते इशा हुई है और फजर जाके कितने बजे होनी है, 4 बजे। इसका नाम रात है। सारी रात अल्लाह के हुजूर सजदे में गुजारनी। और जब हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने सदाए फजर बुलंद करनी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, तो फिर रो कर सैयदा ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज करनी, रब्बे करीम तेरी रात ही खत्म हो गई, कोई रात तो ऐसी बना सजदा सैयदा का फातिमा का सजदा ही पूरा हो जाए। सानू 20 साल हो गए ने, 3 बार तू अगे गए, 3 बार तू भी अगे गए,